अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। बिरादरान इस्लाम, आप हजरात की खिदमत में इत्तिबाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, आपकी इताअत फरमाबरदारी कितनी अहम है उसकी अहमियत के ताल्लुक़ से मैं आज आपकी खिदमत में मुख्तसर कुरान व सुन्नत की रोशनी में बयान लेके हाजिर हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, जो अपने बंदों का खालिक व मालिक है, उन्हें तंबीह करते हुए, और ज़ाहिर है कि वो उनके फ़लाह और उनकी कामयाबी और उनके रुश्द व हिदायत के लिए अपने बंदों को तंबीह करते हुए इरशाद फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। मेरे हबीब, आप कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी, तो मेरे पीछे पीछे चलो, मेरी इताअत करो, मेरी फरमाबरदारी करो, मेरी पैरवी करो, यानी मेरी इताअत करो। अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा और तुम्हारे गुनाहों को भी माफ़ फरमा देगा। अल्लाह बेशक गफूरुर रहीम है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 31। तो इस आयत करीमा में गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तमाम उन मखलूक से, तमाम उन इंसानों से जो मुझसे मोहब्बत का दावा करते हैं या आपसे मोहब्बत का दावा करते हैं, तो उनसे कह दीजिए कि मेरी मोहब्बत की असास, यानी अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा, लेकिन उसकी बुनियाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तिबा है। तो जो शख्स चाहता है कि वो मेरी मोहब्बत को हासिल करे, तो उस वक़्त तक अल्लाह की मोहब्बत हासिल नहीं होगी जब तक आप जो कुछ भी लेके आए हैं मेरी तरफ से, मेरा पैगाम, मेरी हिदायतें, मेरी तालीम, मेरी रोशनी, मेरा नूर, मेरा सब कुछ, जब तक वो उसको फॉलो नहीं करेगा, जब तक उसके ऊपर ईमान नहीं लाएगा, तब तक वो मेरा महबूब बंदा नहीं बन सकता है। और ये ईमान और अक़ीदा कौली, अमली, हर एतबार, ज़ुबान से, अपने आमाल से, अपने दिल से, अपने किरदार से वो इसको ज़ाहिर करे कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और पैरवी करता है। तो जो शख्स इस बात का मुद्दई है और दावेदार है कि वो अल्लाह के से मोहब्बत रखता है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और पैरवी करे, और जो कुछ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए हैं उनके ऊपर वो उनको फॉलो करे, चाहे अपने तमाम मामलात में, अपने तमाम उमूर में। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान आपको मैं बताता चलूँ, कहते हैं कि मन ज़अम कौमुन मोहब्बत अल्लाह फब्तलाहुमुल्लाहु अज़्ज़ वजल बिहाज़िल आया। एक कौम, और ज़ाहिर है वो कौम यहूद व नसारा थे, जो कहते थे नहनु अहिब्बाउल्लाह, हम अल्लाह से के ज़्यादा महबूब बनते हैं। तो हज़रत इमाम हसन बसरी कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के ज़रिए उस कौम का इम्तिहान लिया है कि वाकई अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, तो यह आयत करीमा अल्लाह ने नाज़िल फरमाई, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, ए नबी कह दीजिए कि अगर आपको वाकई अल्लाह से मोहब्बत है, तो फिर मेरी इत्तिबा और मेरी पैरवी करो। यह आयत करीमा उसी मौके से है। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहती हैं कि अन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वहलिल दीनु इल्लल हुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह, दीन इसके सिवा क्या है, दीन इसके सिवा और क्या है कि अल्लाह के लिए मोहब्बत की जाए और अल्लाह के लिए दुश्मनी की जाए। तो ए अल्लाह के बंदो, अगर आप सआदत चाहते हो, खुशी चाहते हो ज़िंदगी के अंदर और आखिरत के अंदर, कामयाबी चाहते हो, अगर आप निजात चाहते हो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी चाहते हो, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व पैरवी कीजिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुक्म दिया है उसके ऊपर अमल कीजिए। जो आपने मना किया है उससे रुक जाइए, जिस बात का हुक्म दिया है उससे आप करिए। वमा आताकुमुर रसूलु फख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। अल्लाह ने फरमाया कि जो रसूल तुम्हें दें उसे ले लो, जिस बात का हुक्म करें, और जिस चीज़ से मना करें उससे रुक जाओ। इसी तरह से लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत, कि आपने फरमाया, कुल्लु उम्मती यदखुलुन जन्नह, मेरी उम्मत का हर फर्द जन्नत में दाखिल होगा, इल्ला मन अबा, सिवाय उसके जो जन्नत में जाने से इनकार करे। क़ालू मन अबा या रसूल अल्लाह, साहबा ने कहा अल्लाह के नबी कौन इनकार करेगा। क़ाल मन अताअनी दखलल जन्नह, जो मेरी इताअत करेगा, पैरवी करेगा, मेरे लाए हुए दीन को अपनी ज़िंदगी के अंदर नाफिज करेगा, वो जन्नत में जाएगा। और जो इनकार करेगा तो वो मन आसानी फ़क़द अबा, जो मेरी नाफरमानी करेगा, वो उसने इनकार किया, जन्नत में खुद जाने से इनकार किया। इस सिलसिले में इंसान को चाहिए कि सबसे पहले इताअत के ताल्लुक़ से खुद मुत्तबे बने, खुद पैरोकार बने। उसके बाद जो उसके ज़ेर दस्त हैं, यानी उसके आल, उसके औलाद, उसके करीबी, उन्हें सुन्नत का, अब नौकर चाकर, बीवी, बच्चे, उन्हें सुन्नत का पाबंद बनाए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर वो अमल करें। और फिर उसके बाद आम मुसलमानों को नसीहत करे और आम मुसलमानों के सामने ये बात बयान करे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی اطاعت و پیروی کیجیے، الا یہ کہ جو شخص نصیحت کرے کیا جائے اس کو بھی چاہیے کہ اس نصیحت کو قبول کرے، کیونکہ نصیحت قبول نہ کرنا یہ متکبرین کی علامت اور نشانی، اور انسان جب نصیحت کو قبول نہیں کرتا اور عجب کا شکار ہو جاتا ہے، یعنی خود نمائی خود پسندی کا وہ شکار ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے عیب اس کے اوپر منکشف نہیں ہوتے، وہ اپنے آپ کو ہی سب کچھ حق والا سمجھتا ہے، دوسروں کو ناحق سمجھتا ہے، اور وہ مطمئن ہوتا ہے، وہ مطمئن یہ ہوتا ہے کہ میں بہت اچھا کر رہا ہوں، حالانکہ وہ سب سے بڑا جو نصیحت قبول نہ کرے وہ سمجھو اندھا ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی لیے کہا کرتے تھے کہ رحم اللہ امرأً اہدی الی عیوب نفسی، اللہ اس بندے پر رحم فرمائے جو میرے عیبوں کے بارے میں مجھ سے بتائے، میرے عیب بتائے مجھے، اللہ اس کے اوپر رحم فرمائے، اس لیے کہ نفس جو ہے، انسان کا جو نفس ہے، انسان کا جو اندر کا ہے، اللہ رب العزت جیسا کہ بیان فرمایا کہ یہ برائیوں کا حکم دیتا ہے، یہ تو، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی بھی اقتداء اور پیروی کرو، جیسے ہماری اقتداء اور پیروی کرتے ہیں۔ اقتدوا بالذین من بعدی من اصحابی ابی بکر و عمر، سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت کہ میرے بعد اگر تمہیں اقتداء کرنی ہے تو ابو بکر کی کرو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ میری امت کے لوگوں تمہارے اوپر میری سنت ضروری پکڑ لازم ہے، اور پھر خلفائے راشدین کی سنت جو ہدایت یافتہ ہیں ان کی سنت اور ان کے طریقے کو لازم پکڑو، عضوا علیہ بالنواجذ، یہ داڑھ سے اس کو پکڑ لو مضبوطی کے ساتھ سنت کو، وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اور خبردار سنو بدعت کے کاموں سے بچنا، بدعت کی چیزوں سے۔ دین کی بدعت کس کو کہتے ہیں؟ سنت کے اپوزٹ، جیسے رات کے اپوزٹ دن ہے، دن کا اپوزٹ رات ہے، اندھیرے کا اپوزٹ اجالا، اجالے کی اپوزٹ، ایسی سنت کی اپوزٹ بدعت ہے، اور بدعت یہ ہلاکت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل بدعت ضلالہ، جو دین کے اندر نئی باتیں اضافہ کی جائیں وہ بدعت ہیں، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ گھڑی بدعت، یہ کپڑا بدعت، وہ فلانا بدعت، چھت بدعت، ہوائی جہاز بدعت، یہ بدعت نہیں ہے، یہ بدعت اس کو نہیں کہتے ہیں، بلکہ دین کے اندر من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو ہمارے لائے ہوئے فی امرنا، ہمارے لائے ہوئے اس دین میں، ہمارے لائے یہ اس حکم میں کسی نئی بات کا اضافہ کرے وہ بدعت ہے۔ تو عزیزان گرامی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی محافظت کیجیے، پیروی کیجیے، چاہے وہ نماز کی ہوں، چاہے وہ روزے کی ہوں، چاہے وہ حج کی ہوں، چاہے زواج کی ہوں، چاہے لباس کی ہوں، چاہے ان معاملات کی ہوں، کسی بھی چیز کے اندر اپنی پوری زندگی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سانچے میں ڈھالیے، آپ کی ہدایت کے سانچے میں ڈالیے، انشاءاللہ تبارک و تعالی نجات اور کامیابی آپ کے قدموں کو چومیں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اطاعت اور پیروی ہی کے اندر نجات ہے، اسی کے اندر ہمارا فائدہ ہے، اور اگر ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا تو یقیناً ہم گمراہ ہیں، چاہے جتنا محبت کا دعویٰ، چاہے جتنا ہم دعویٰ کریں کہ ہمیں نبی سے محبت ہے، ہمیں نبی سے عشق ہے، نبی سے پیار، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اگر ہم نے چھوڑا، سنت یعنی دین کے اندر جتنا کہا گیا ہے اتنا ہی عمل کرنا ہے، یہ نہ کہو کہ ہمارے نبی نے منع کہاں کیا ہے، ہمارے رسول نے منع کہاں کیا، یہ صرف دنیاوی امور میں دیکھا جائے گا، اباحیت دنیا کے امور میں، لیکن یہاں توقیفی عبادت یعنی اللہ کے نبی نے جتنا بتایا ہے نہ اس سے کم کیا جائے نہ اس سے زیادہ کیا جائے۔ مثال کے طور پر اذان ہوتی ہے، آپ کہتے ہو اخیر میں حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، لا الہ الا اللہ، تمام مکتبہ فکر کے لوگ متفق ہیں کہ محمد رسول اللہ نہیں کہنا چاہیے، حالانکہ محمد رسول اللہ اگر کوئی نہ کہے تو ایمان ہی مکمل نہیں ہے، اس کا دین ہی مکمل نہیں ہے، فرض ہے، لیکن یہاں اذان میں فرض نہیں ہے، بلکہ اذان میں اللہ کے نبی نے نہیں کہا ہے، اس لیے آپ کو نہیں کرنا ہے۔ یہاں آپ یہ نہ سوچیں کہ حرج کیا ہے، حرج کیا ہے جناب، نہ حرج یہ ہے کہ آپ نے نہیں کہا ہے تو آپ کہیں گے منع، اب ہم یہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں منع کہاں ہے، آپ کیا جواب دیں گے؟ صحیح ہے، کہیں قرآن و حدیث میں منع نہیں، 4 رکعت فرض ہے ظہر کی یا عشاء کی، کہیں منع نہیں ہے کہ 5 نہ پڑھیں 6 نہ پڑھیں، آپ کہیں گے بھائی اللہ کے نبی نے، ہم یہی کہیں گے اللہ کے نبی نے 4 پڑھیں اس لیے 4 ہی پڑھیں۔ تو عزیزان گرامی، اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کی اتباع اور پیروی سچے طور پر جیسے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کی ہے، اس طرح نبی کی اتباع اور پیروی کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں نبی کی سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا، بدعات سے ہمیں دور فرمائے، اور انشاءاللہ سنت کا مقام اور اس کی اہمیت کیا ہے ہم اگلے قسط میں اس کو بیان کریں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا رتبہ اور اس کی اہمیت، اس کا مقام کیا ہے۔
انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہم یہیں اپنی بات ختم کرتے ہیں اور آپ سے الوداع کہتے ہوئے، اللہ سے دعا کرتے ہوئے رخصت چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اور تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو نبی کی پیروی اور سنت پہ چلنے کی، سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہر اعتبار سے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔